समीन इस वाक़े के रावी मशहूर सहाफ़ी और फ़िल्म साज़ अली सुफ़ियान नफ़ाकी थे, जो 2015 में इस दुनिया से चले गए। ये 1960 की दहाई के अवैल की बात है, जब ढाका से एक स्कूल की फंड रेजिंग प्रोग्राम के लिए मैडम नूर जहान को शिरकत की दावत मौसूल हुई। मैडम नूर जहान इस नैयत के प्रोग्रामों में शिरकत करने से गुरेज करती थीं और आमतौर पर मौसीकी के फंक्शंस में हिस्सा नहीं लेती थीं, मगर जहां मामला मशरकी पाकिस्तान का भी था और एक स्कूल के लिए फंड रेजिंग का भी, चुनाटे मैडम नूर जहान ने ये पेशकश कबूल कर ली और उनके ढाका जाने की तैयारियां शुरू हो गईं। मैडम नूर जहान के साथ ढाका जाने वालों में इजाज, नीलो, रतन कुमार और अली सुफियान अफाकी शामिल थे। होटल में रिहर्सल का सिलसिला जारी था। होटल का तमाम स्टाफ मैडम नूर जहान को अपने दरमियान पाकर खुशी से फूले न समा रहा था। मैनेजर से लेकर वेटर तक सब फर्श रात थे। बावर्ची भी अपना हुनर आजमा रहे थे। मैडम नूरजहान अच्छे खानों की शौकीन थी। उन्हें होटल का खाना बहुत पसंद आया और उन्होंने बावर्ची को बुलाकर दादो तहसीन से नवाजा और नगद इनाम भी दिया। बावर्ची ने मौके गनीमत जानकर और हाथ जोड़कर मैडम नूरजहान से कहा कि मुझे आपके गीत बहुत अच्छे लगते हैं। अल्लाह की मेहरबानी है कि आपको अपनी आंखों से देख लिया। आपका गाना सुनने की दिल में बड़ी आरजू है। नूरजहान ने कहा तो फिर आप भी कल गाना सुनने के लिए वहां आ जाना। बावर्ची ने कहा ऐसा कैसे हो सकता है मैडम जी, उधर तो बहुत ज्यादा पैसों का टिकट है, हम तो गरीब लोग हैं। मेरी घर वाली को भी बहुत शौक है आपका गाना सुनने का। मैडम नूरजहान का दरियाए सखावत उस पर जोश में आया हुआ था। उन्होंने कहा ठीक है बाबा जी, कल रात को खाने के बाद हम आप सबको गाना सुनाएंगे, आप सबकी बीवी बच्चों को भी, ठीक है ना। बाबा जी को अपने कानों पर यकीन नहीं आया। आप हम सबको इधर गाना सुनाएंगी मैडम? हाँ, ये वादा है आपसे, कल रात खाने के बाद आप सब लोग तैयार रहना। बिल्कुल ठीक मैडम जी। हाल में मौजूद अमले के तमाम लोग जैसे ख्वाबों के जजीरे में पहुंच गए हों। शाम के वक्त नूरजहान का प्रोग्राम ढाका के एक बहुत बड़े सिनेमा घर में पेश किया गया। महंगे टिकटों के बावजूद लोग हाल के अंदर खचाखच भरे हुए थे। जिन्हें टिकट न मिल सकी वो सिनेमा घर के बाहर पार्क में इकट्ठे हो गए। मुंतजमीन ने उन शायकीन के लिए सिनेमा के बाहर लाउड स्पीकर नस्ब करवा दिए थे ताकि दूर दूर तक लोग मौसीकी और नगमात सुन सकें। ये प्रोग्राम रात 9:30 बजे के लगभग खत्म हुआ। प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर ए हमीद ने अफाकी साहब को बताया कि गवर्नर हाउस में आज कुछ गैर मुल्की मेहमानों के एजाज में इशाया है। गवर्नर साहब की दरखास्त है कि मैडम नूर जहां उसमें जरूर शिरकत करें। अफाकी साहब ने ए हमीद का ये पैगाम मैडम नूर जहां तक पहुंचाया। मैडम ने कहा मैं वहां कैसे जा सकती हूँ? आपको याद नहीं कि मैंने आज होटल के स्टाफ वालों के साथ गाना सुनाने का वादा किया है? अफाकी साहब ने मैडम का ये जवाब हमीद साहब तक पहुंचा दिया। हमीद साहब बोले अफाकी, ये गवर्नर की दावत है, दूसरा कमेंटमेंट मनसूख किया जा सकता है। अफाकी साहब ने कहा हमीद साहब, हम मैडम को जानते हैं, वो ये कमेंटमेंट किसी सूरत में मनसूख नहीं करेंगी। हमीद साहब बोले मालूम तो हो उनका कमेंटमेंट किसके साथ है? अफाकी साहब ने कहा होटल के अमले के साथ। हमीद साहब पहले हैरान होकर अफाकी साहब का चेहरा देखने लगे, फिर हंस पड़े। यार कैसी बातें करते हो, वहां गैर मुल्की मेहमान आए हुए हैं, गवर्नर ने बजाते खुद दावत दी है और नूर जहान के इंतजार में अभी सब भूखे बैठे हैं। अफाकी साहब ने कहा आप खुद ही मैडम से बात कर लीजिए। हमीद साहब को अपनी कुव्वत गुफ्तार पर बहुत नाज था। फौरन मैडम नूर जहां के पास चले गए। मैडम ने उनकी सारी गुफ्तगू सुनने के बाद फरमाया मगर भाईजान, मैंने होटल के अमले से वादा किया हुआ है, वो कल रात से इंतजार कर रहे हैं। हमीद साहब ने कहा मैडम ये वादा आप कल भी पूरा कर सकती हैं। मादाम मुस्कराई। हमीद साहब ये आप इसलिए कह रहे हैं कि वो गरीब लोग हैं, इसलिए उनके साथ किए हुए वादे की कोई अहमियत नहीं है? मैडम ने मजीद जवाब दिया इस बात की क्या जमानत है कि कल रात कोई और अहम आदमी मुझे दावत नहीं देगा? उसकी खातिर मुझे कल फिर अपना वादा तोड़ना पड़ेगा। मैं मुआफ़ी चाहती हूँ गवर्नर साहब से, आप शुक्रिया के साथ मेरी जानिब से माजरत कर लीजिए। हमीद साहब की समझ में नहीं आया कि उसके जवाब में क्या कहें। उन्होंने फ़ोन पर गवर्नर हाउस राब्ता करके ये पैगाम पहुंचा दिया
جواب میں گورنر صاحب کے ملٹری سیکرٹری نے کہا گورنر صاحب بذات خود میڈم نور جہاں سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ میڈم نے ٹیلی فون پر یہی جواب گورنر صاحب کو بھی دیا۔ وہ بیچارے ہکا بکا رہ گئے مگر پھر انہوں نے اصرار نہیں کیا۔ ہوٹل پہنچ کر میڈم نور جہاں نے کھانا کھایا اور حال ہی میں پہنچ گئیں۔ سٹیج پر قلین بچھے ہوئے تھے اور طبلہ ہارمونیم وغیرہ رکھے تھے۔ سارے حال میں سٹیج کے رخ پر سینکڑوں کرسیاں بچھا دی گئی تھی۔ مدام کو یہ سب کچھ بہت اچھا لگا، لیکن جب وہ سٹیج تک پہنچی تو دیکھا کہ اچانک چاروں طرف سے خوش لباس لوگ ہال میں داخل ہونے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے ہال کی تمام کرسیاں پر ہو گئیں۔ بات یہ ہوئی کہ ہوٹل کی انتظامیہ نے اپنے خصوصی جاننے والوں کو اس پروگرام میں مدعو کر لیا تھا۔ خوش پوش خوشحال مرد قیمتی زرق برق ساڑیاں، میک اپ اور قیمتی زیورات میں لدی پھدی بیگمات مسکراتی ہوئی مادام کی طرف دیکھ رہی تھی اور خود ان کی زبانی ان کے سامنے بیٹھ کر ان کے نغمات سننے کی زندگی بھر کی حسرت پوری کرنے کی امیدوار تھی۔ مدام کے چہرے پر غصے کے آثار نمودار ہوئے۔ انہوں نے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ مینیجر نے آگے بڑھ کر کہا یہ شہر کے معزز اور ممتاز لوگوں کے اہل خانہ ہیں۔ یہاں انہیں کس نے بلایا ہے؟ میڈم نے ناراضگی سے پوچھا۔ جی وہ میں۔ میجر گڑبڑا گیا۔ میڈم کا موڈ ایک دم بگڑ چکا تھا۔ آپ نے کس سے پوچھ کر انہیں یہاں بلایا ہے؟ میں نے ہوٹل کے عملے کو گانا سنانے کا وعدہ کیا تھا، وہ تو مجھے کہیں نظر نہیں آ رہے۔ مہربانی فرما کر آپ ان سے کہیے یہاں سے چلے جائیں۔ پھر وہ حیران پریشان مہمانوں سے براہ راست مخاطب ہو کر بولیں، دیکھیے مجھے افسوس ہے کہ آپ کو غلط بتایا گیا ہے، آپ لوگ مہربانی فرما کر ہال خالی کر دیں پلیز۔ چند لمحے تو خاموشی رہی، پھر سب لوگ سمجھ گئے کہ مادام نور جہاں جو کہہ رہی ہیں اس سے منوا کر بھی رہیں گی۔ غصے اور شرمندگی سے ڈھاکہ کی ہائی سوسائٹی کے خاندانوں کے رنگ اڑ گئے، مگر میڈم کی بات مانے بغیر چارہ نہ تھا۔ ایک ایک کر کے تمام مہمان ہال سے رخصت ہو گئے، تمام کرسیاں خالی ہو گئیں تو میڈم نے بلند آواز سے پوچھا سٹاف کے لوگ کہاں ہیں؟ برآمدوں اور راہداریوں میں ٹھٹکے ہوئے عملے کے لوگ سامنے آ گئے، ان میں باورچی، بیرے، صفائی کرنے والے، چوکیدار، سیکورٹی والے، ٹیلی فون آپریٹر سبھی شامل تھے۔ آپ لوگ تشریف رکھیں اور اپنے گھر والوں کو بھی بلا لیجئے۔ میڈم کو پہلے ہی پتا تھا کہ ہوٹل سٹاف کے گھر والے بھی اسی احاطے میں واقع کوارٹروں میں رہتے ہیں۔ کچھ دیر میں ہال کی تمام کرسیاں بھر گئیں۔ ہال کے بیرونی بڑی کھڑکیاں کھول دی گئی تھیں۔ جن عورتوں اور بچوں کو کرسیوں پر جگہ نہ مل سکی وہ کھڑکیوں میں کھڑے ہو گئے۔ ہر ایک کا چہرہ خوشی اور فخر سے دمک رہا تھا۔ زرق برق لباسوں کی جگہ پرانے اور سادہ لباسوں نے لے لی تھی، مگر حال کی رونق اور روشنی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا تھا۔ مدام نے سٹیج پر جگہ سنبھالی، سزندوں نے اپنے اپنے ساز تھامے۔ بنگال کے سب سے بڑے موسیقار سبل داس نے ہارمونیم کے سر چھیڑے اور افاقی صاحب سے کہا مسٹر افاقی، ایسی عورت دنیا میں کوئی اور نہیں ہوگی، مجھے پورا یقین ہے، شی از ریئلی گریٹ۔ مدام نور جہان اس روز بڑے اچھے موڈ میں تھیں۔ انہوں نے بابا جی ہیڈ باورچی سے دریافت کیا، بولیے کون سا گانا گاؤں؟ بابا جی نے فوراً انمول گھڑی کے گانے کی فرمائش کر دی اور مدام نغمہ سرا ہو گئی، آواز دے کہاں ہے دنیا میری جواں ہے۔ ناظرین اس تاریخی کہانی کے بارے میں ایک کومنٹ ضرور دیجیے گا۔